नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं इकबाल सहवानी और प्रोग्राम डायलॉग 360 होम टीवी के इस नए प्रोग्राम में और नए एपिसोड में मैं आपके साथ हाजिर हूँ इस वक्त। और आज मैंने एक ऐसी शख्सियत को मदऊ किया है जो एक एंकर की हैसियत से, एक राइटर की हैसियत से, एक पोइट की हैसियत से, एक एक्ट्रेस की हैसियत से और बहुत सारे फ़न के शोबों के हवाले से, लाइव कंपेयरिंग के हवाले से बहुत मशहूर हैं। लेकिन आजकल उनकी जो पहचान, आजकल जो उनका हवाला है वो पाकिस्तान भर में एक सोशल साइंटिस्ट और एक सोशल एक्टिविस्ट का हवाला है। तो मेरी मुराद आज की मेरी मेहमान कंदील जाफरी से है। आइए चलते हैं कंदील जाफरी से गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? जैसी नजर आ रही हूँ। अच्छा, आपने ये इतने सारे मार के सर कर लिए, टेलीविजन से लेके रेडियो से लेके लाइव कंपेयरिंग से लेके शायरी से लेके अदब और अफसाना निगारी और ड्रामा। लेकिन ये जो आपने एक आपकी जिंदगी में एक नया टर्न आया है, ये सोशल साइंटिस्ट का और सोशल एक्टिविस्ट का और एक थिंक टैंक के तौर पर जो आप काम कर रही हैं, जरा इस पर कुछ थोड़ी सी रोशनी डालें। आपने जिन पहलुओं का पहले जिक्र किया उनमें मैंने काम जरूर किया है, लेकिन वो काम नहीं किया जो मैं करना चाहती थी। उसके लिए मुझे शायद वो मौके मुयस्सर ना आ सके, क्योंकि आप जानते हैं कि इस सोसाइटी में मेरिट और टैलेंट एग्जिस्ट नहीं करता। तो मुझे बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो मैं जिस पाई का काम करना चाहती थी वो मैं अभी तक नहीं कर सकी। जहां तक बात है मेरे सोशल एक्टिविस्ट होने की, तो सोशल एक्टिविस्ट कोई होता नहीं है या बनता नहीं है, ये इनबॉर्न होता है, या कुदरत जब किसी को तख्लीक करती है तो उसके अंदर वो नजरियात, वो शऊर वो उसके अंदर डाल देती है। और मुझे अच्छी तरह से याद है कि मैंने 15-16 साल की उम्र में सियासत कर छोड़ भी दी थी। उस वक्त भी मैं इनकलाबी ज़हन की मालिक थी। लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन, जो लाहौर का सबसे बड़ा कॉलेज है, वहाँ मैंने 3 मिनट में एक स्ट्राइक करवाई थी और पूरा कॉलेज बंद हो गया था। हमारा पूरा खानदान पीपल्स पार्टी के लिए काम कर रहा था और मैं भी पीपल्स पार्टी की जियाली थी। मुझे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शख्सियत बहुत इंस्पायर करती थी। बल्कि जब हम पे लाठी चार्ज भी हुआ और उसकी खबर जो है वो BBC में भी आई। एक 14-15 साल की लड़की के लिए ये सब कुछ करना इतना आसान नहीं है, लेकिन चूंकि मेरे अंदर था एक इनकलाबी इंसान जिसने ये करने पर मजबूर कर दिया। लेकिन मुझे बहुत जल्द अंदाजा हो गया कि सियासतदान जो है वो अपने वर्कर्स के साथ जो है वो उनको जस्ट एक खिलौना समझते हैं, उनके जज्बात से खेलते हैं, वो उनके साथ इतने सिंसियर नहीं होते। और बहुत सी चीजें मैंने देखी, तो मैंने 16 साल की उम्र में सियासत करके छोड़ दी थी। अब दोबारा जो है PTI की हुकूमत जब से आई है, बल्कि आने से पहले इमरान खान को जब मैंने देखा तो मुझे महसूस हुआ कि बहुत अरसे के बाद कौम को कोई सच्चा लीडर मुयस्सर आया है। तो मेरे अंदर से फिर से वो जो एक सियासत से मोहब्बत थी वो जो बिल्ट इन जो एक प्रॉब्लम था, जब बिल्ट इन एक जो प्रॉब्लम नहीं था वो एक बिल्ट इन टैलेंट कह लें आप उसको, मैंने प्रॉब्लम जरा सा मिजाज के तौर पे कहा। तो जब मैंने देखा कि एक शख्स ऐसा हमारे मुआशरे में एक 22 साल की जिद्दोजहद करने के बाद नुमाया होकर सामने आया है, जिसे वाकई अपने मुल्क से मोहब्बत है और जो वाकई इस मुल्क को अंधेरों से निकालना चाहता है, तो फिर मैंने सोचा नहीं, हमें इनका साथ देना है। तो मैंने उनकी जो इलेक्शन कैंपेन है वो मीडिया पर चलाई और मैंने इतनी शायरी इमरान खान के लिए की है कि अगर मैं चाहूँ तो एक किताब ही कंपाइल हो सकती है। अच्छा, लेकिन इस किताब के कंपाइल होने के बाद क्या आपको तवक्को है कि मेरिट पर कोई फैसला हो जाएगा आपकी किताब की पजीराई का? देखिए, बात यह है कि मैं तो हमेशा से एक सेल्फलेस पर्सन रही हूँ। मैंने जिंदगी में कभी कोई काम किसी सिले या किसी लालच के लिए नहीं किया। मैं जो लोग मेरे दोस्त हैं या जिनसे मैं मिलती हूँ उनसे भी मैं वफादार से बालातर होकर मिलती हूँ। PTI के लिए काम करने में कोई मेरा जाती मफाद शामिल नहीं था कि कल को मैं PTI से कोई मफाद हासिल करूंगी। इमरान खान को तो शायद पता भी ना हो कि मैं उसके लिए इतना कुछ कर रही हूँ। मैंने कभी उससे मिलने की ख्वाहिश का भी इजहार नहीं किया। लेकिन मुझे इतना यकीन है कि इमरान खान के जज्बों, उनके चेहरे, उनकी आंखें, उनके जेस्चर्स में तमाम कौम ये देख चुकी है कि ये शख्स वाकई दिल से कुछ करना चाहता है। तो मैं समझती हूँ कि हमें उसका साथ देना चाहिए बेलॉस होकर, बगैर किसी बगैर किसी लालच के। लेकिन सिर्फ कौम उनका साथ दे और उनके साथी उनका साथ ना दें। देखें, जहां तक साथियों की बात है, हमें बहुत सी शिकायत सुनने को मिलती है अक्सर कि नहीं, इमरान खान तो बहुत मुखलिस है लेकिन साथी अच्छे नहीं है। मुझे आप बताएं
کہ اب یہاں ہم فرشتے کہاں سے لائیں؟ اس ملک میں جیسے لوگ ہیں انہی میں سے کچھ لوگ چن کر انہوں نے اپنی کابینہ میں شامل کرنے ہیں نا. یہ اور بات ہے کہ انہوں نے اس چیز کا فیصلہ کیا ہوا ہے کہ اگر کوئی ان کی کابینہ میں ایسا شخص ہے جو ایماندار نہیں ہے, جو مخلص نہیں ہے, یا جو قوم کو چیٹ کر رہا ہے, تو وہ بنا سوچے یا ایک توقف کے بغیر وہ اس کو وہاں سے نکال دیں گے. اور یا پھر ان لوگوں کو عمران خان جیسا بننا پڑے گا اگر وہ اس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. تو فرشتے تو ہیں ہی نہیں اس ملک میں. قوم کو چیٹ کرنے کے حوالے سے جب آپ نے بات کی تو مجھے ایک بات کہنے کا موقع دیجیے. یہ جو نیشنل ایوارڈ ہوا ہے یہ تو قوم کے ساتھ بہت بڑا چیٹ تو یہی ہوا ہے جو اس وقت آپ جو سندھ سے جن لوگوں کو ایوارڈ دیے گئے ہیں وہ قوم کے ساتھ ایک بہت بڑی چیٹنگ نہیں ہوئی ہے؟ دیکھیں, جس چیٹنگ کی آپ بات کر رہے ہیں نا وہ بیوروکریسی اور ایک نچلی وزارتی سطح پر ہے. اچھا. اور اس کے لیے پورے نظام کے بدلنے کی ضرورت. جب ہمارا پورا نظام صحیح ہو جائے گا اخلاقی طور پر بھی تو تب ہمارے ادارے جو ہیں ان میں بھی شفافیت آ جائے گی. ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان کی ساری توجہ جو ہے نا وہ پاکستان کے استحکام پر, اس کی معاشی صورتحال پر, اس کی خارجہ پالیسی پر, اسے جو جن حکمرانوں نے اسے لوٹا ان سے لوٹا ہوا مال وصول کرنے پر, اور اس طرح کے بہت سے اہم کاموں پر ہے. وہ یہ چھوٹے کاموں پر اپنی توجہ نہیں لگا سکتا کہ یہ دیکھو ایوارڈ یہ کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا. نہ یہ کوئی اتنی اہم بات ہے, اس کو تو نیچے کے لوگ طے کر لیتے ہیں. تو وہ لوگوں میں ایسی دل کی تسکین کو ذرا خوش کرنے کے لیے دے دیے جاتے ہیں. ان کی کیا اہمیت ہے؟ ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے, نہ کسی دور میں تھی اور نہ ہوگی. دیکھیں اصل ایوارڈ ہوتا ہے عوام کی پذیرائی. جو لوگ کیا عیدی کو آپ سمجھتے ہیں کہ عیدی کو کسی ایوارڈ کی ضرورت ہے؟ وہ ایوارڈ سے بالا تر ہے. لوگ اپنے کاموں کی وجہ سے عیدی کے تو نام پر ایوارڈ اگر جاری کیا جائے تو وہ ایک بڑا اس کا کریڈٹ ہے. اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کی اپنی شخصیت اتنی مضبوط ہونی چاہیے کہ تاریخ کا حصہ بن جائے آپ کی شخصیت, تاریخ آپ کو کبھی بھلا نہ سکے. یہ جن لوگوں کو ایوارڈ دیا گیا ہے کیا انہیں تاریخ یاد رکھے گی؟ یہ تو اڑتے ہوئے پتوں کی طرح بکھر جائیں گے چند لمحوں میں. تو اور پھر ایوارڈ یہ لیے بھی انہوں نے اپنی ذاتی خواہش سے لیے ہیں. یہ کون سا یہ ہے کہ خود انہوں نے بلا کر لوگوں نے ان کو ایوارڈ دیے ہیں؟ انہوں نے تو اس کے لیے تگ و دو کی, بھاگ دوڑ کی, اپنی سفارشیں لڑائیں, لوگوں کی خوشامدیں کی, بڑی محنتیں کر کے انہوں نے اپنے نام لگایا. اور یہ سب لوگ جانتے ہیں اس طرح عزت نہیں ملا کرتی. سو ان ایوارڈز کی کوئی ایسی اہمیت نہیں ہے. اچھا, یہ مجھے بتا دیجئے کہ ایوارڈز کی تو خیر چلیے کوئی اہمیت نہیں ہے, لیکن پاکستان میں جو اس وقت عمومی کلچر جو چل رہا ہے, کیا یہ کلچر جو ہے پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہے یا پاکستان کی اس معاشرت کی نمائندگی کر رہا ہے؟ جس طرح کے حالات ہم دیکھ رہے ہیں اور جس طرح یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور آپ نے بھی ایک بات کی تو جو پنجاب میں جو کچھ ہو رہا ہے جی, اور جس طرح سے استاد اور شاگرد کا جو یہ رشتہ ہے کس طرح سے عدم اعتماد کا شکار ہو رہا ہے, کیا یہ سب حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے؟ جی بالکل. یہ جو باتیں آپ جتنی بھی کہہ رہے ہیں نا اس کے پیچھے ایک مکمل سسٹم کی ضرورت ہے. وہ سسٹم کیا ہے سنیں. ہمارا ملک معاشی طور پر عدم استحکام کا شکار ہے. اس کے بعد ہمارے ملک میں تعلیم کی ریشو ابھی بھی بہت کم ہے. ہمارے ہاں جو سلیبس ہے وہ بھی اس معیار کا نہیں ہے جو کہ کسی بھی نوجوان کو ایک معتدل اور ایک ماڈریٹ انسان بنائے. تو ہمیں سب سے پہلے تو اپنے سلیبس کو بدلنا ہے. اس کے بعد ہمیں اپنے اساتذہ کی بھی تربیت کرنی ہے. اس کے بعد ہمیں اپنے معاشی نظام کو بھی مضبوط بنانا ہے. یہ تمام باتیں ہوں گی تو ہمارا کلچر مضبوط ہوگا, ہمارے نوجوانوں کی آگہی اور شعور میں اضافہ ہوگا. انہیں پتہ چلے گا کہ انسانی سطح پر بڑا انسان کیسے بنا جاتا ہے. ان کی دیکھیں یہ سب سسٹمیٹکلی ہوگا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں چند دنوں میں ہو جائے تو عمران خان کے پاس کوئی ایسی جادو کی چھڑی تو ہے نہیں کہ, یا کوئی جادو کا الادین کا چراغ نہیں ہے کہ وہ اس کو وہ جلائے اور سارے مسائل جو ہے حل ہو جائیں. یہ آہستہ آہستہ ہوں گے. ابتدائی سطح پر ہمیں اپنے ملک کو استحکام دینا ہے. اب دیکھیں نا بھارت کے ساتھ جو سلسلے رہے, اللہ کا شکر ہے کہ ہماری حکومت جو ہے اس نے کس عزت کے ساتھ ہم اس میں سے باہر نکلے. اور اس کے بعد ابھی جو 23 مارچ کی تقریب ہوئی ہے, ترکی کی اتنی بڑی شخصیت جو ہے وہ موجود تھی, اور مطلب یہ اتنی بڑی کامیابی ہے. یہ کامیابیاں ہیں جو ہم سمیٹ رہے ہیں. ہم دنیا میں اپنے آپ کو باعزت مقام دلانے میں کافی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی جب ہمارا ملک یہ خارجہ یہ بین الاقوامی سطح پر جب اس کی اچھی ریپیوٹ ہو جائے گی, اس کے بعد ہمارے اندرونی معاملات جو ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتے چلے جائیں گے. لیکن اس کے لیے ایک وقت چاہیے.
ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے کہ نہیں کچھ نہیں ہو سکتا. آپ صرف یہ دیکھیں کہ پچھلی حکومتوں نے کس بے دردی سے لوٹا, آپ کے پچھلے حکمرانوں کے خزانے کس طرح بھرے ہوئے ہیں, اور آپ کے غریب بچوں کو پانی بھی پینے کا صاف میسر نہیں ہے. دل آپ سے گفتگو جاری رہے گی, ایک چھوٹے سے بریک پر جاتے ہیں, اور یہ جو خزانوں کا ذکر ہوا ہے اسی سے ہم اپنی گفتگو کا آغاز کریں گے. ناظرین ایک چھوٹے سے بریک پہ جاتے ہیں, اور بریک سے جب واپس آتے ہیں تو قندیل سے پوچھتے ہیں کہ جو خزانوں کا ذکر ہوا ہے اس سے آگے کیا گفتگو ہوتی ہے. ویلکم بیک ناظرین, میں اقبال سہوانی اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈائلاگ 360. اور قندیل سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی. قندیل نے جہاں بات اختتام کی طرف گئی تھی ہماری وقفے سے پہلے, تو اس میں یہی کہا تھا کہ جی پچھلے حکمرانوں نے کس طرح سے اپنے خزانے بھرے اور کس طرح سے ملک کو لوٹا. تو میں واپس چلتا ہوں قندیل کی طرف اور ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ قندیل یہ مجھے بتائیے کہ یہ الزام لگانا تو بہت آسان ہے کہ سابقہ حکمرانوں نے اپنے خزانے بھرے اور ملک کو لوٹ لیا, لیکن موجودہ حکمرانوں نے بھی تو اپنے دعووں میں یہ بات کی تھی نا کہ بس ادھر حکومت آئی صبح اور شام کو جو ہے لوگوں کے پیٹ پھاڑ دیے جائیں گے اور ان میں سے سارا جو ہے لوٹا ہوا مال برآمد کر لیا جائے گا. لیکن لوٹا ہوا مال تو جو ہے برآمد نہیں ہو رہا, 8 مہینے گزر گئے. ہاں, جو غریب آدمی جس کے پیٹ میں نوالا نہیں تھا اور اگر نوالا کسی طرح سے ڈل رہا تھا تو وہ نوالا چھیننے کے لیے جو ہے مستقل تگودو کی جا رہی ہے. اگلا بجٹ جو ہے اس کے لیے پہلے سے وزیر خزانہ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ جی انشاءاللہ قوم روئے گی, بری طرح سے روئے گی. میرے پاس آپ کے تمام سوالوں کا جواب دلائل کے ساتھ موجود ہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ 70 سالوں سے جس پورے طریقے سے بے دردی کے ساتھ قوم کو لوٹا جا رہا تھا, قومی خزانوں کو لوٹا جا رہا تھا, وہ چند مہینوں میں سب کچھ آ کے اب رکھ دیا جائے سامنے. ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے, ایک طریقہ کار ہوتا ہے. کیا آپ نے کل تک سوچا تھا کہ نواز شریف ایک دن جیل میں بیٹھا ہوا پوری دنیا سے منتیں کر کے بھیک مانگ رہا ہوگا کہ خدا کے لیے مجھے جیل سے باہر نکالو آ کر؟ کیا آپ نے سوچا تھا کہ زرداری کو اس طرح سے نیب بلائے گی کہ وہ وہاں جا کر ان کے بیٹھے سوالوں کے جواب دے رہا ہوگا؟ یہ تو کسی کی پکڑ میں آنے والے ہی لوگ نہیں تھے, آج ان کی پکڑ ہو گئی ہے. علیم خان صاحب کے بارے میں آپ نے سوچا تھا کیا کہ ان کو بھی نیب بلائے گی؟ دیکھیں, نیب جو ہے وہ ہر ایک کا احتساب کر رہی ہے, چاہے وہ حکومت میں ہے یا حکومت میں نہیں ہے. اور یہی حکومت نے مثال بنائی ہے کہ ہم نے نیب کو بالکل آزاد کر دیا ہے اور اس کے تمام اختیارات ہیں, اس پہ حکومت کے کسی زیر اثر نہیں ہے. اور اگر آج وہ لوگ جن کے بارے میں کسی نے سوچا تک نہیں تھا, پتہ نہیں انہوں نے ابھی کتنے عرصے تک قوم کو, اور شاید یہ بالکل ہی ملک کو کنگال کر دینا تھا, اگر آج وہ گرفت میں آ چکے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو پیسوں کی واپسی کا اگلا مرحلہ ہے وہ بھی یقیناً پورا ہوگا. اور اس کے لیے باہر کے ملکوں کے ساتھ بھی رابطے کیے جا رہے ہیں اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. کیونکہ عام آدمی کے علم میں تو نہیں ہے کہ اب وزیر خارجہ ہر ایک کو یہ بتاتا پھر ہے کہ بھی ہم نے فلاں سے بات کر لی ہے, فلاں منسٹر سے یا باہر کی گورنمنٹ سے یہ بات کر لی انگلینڈ کی کہ وہ پیسے کیسے لانے. ہر چیز کا دیکھیں, جو بیرونی ملکوں میں ان لوگوں کا سرمایہ وہ لانے کے لیے بھی کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ جا کے وہاں سے نکلوا کے لے آئیں گے. اس کے لیے بھی ایک بہت بڑی ایک آپ حکمت عملی ایک ہے اور اس کے بات چیت چلتی ہے, ان حکومتوں سے رابطے کیے جاتے ہیں, ان کو اعتماد میں لیا جاتا ہے, انہیں ثابت کیا جاتا ہے کہ یہ پیسہ ان لوگوں کا نہیں تھا, یہ حکومت کا پیسہ تھا. تو وہ سارے سب کچھ پروسیس میں ہے اور وہ سب کچھ چل رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ میرا دل کہتا ہے جب دل کسی چیز کی گواہی دے دے تو آپ یاد رکھیں کہ وہ پوری سچائی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ پیسے واپس آئیں گے اور یہ پیسے ملک کی بہتری پر خرچ ہوں گے. اس وقت تک ہم لوگ انتظار کریں جب تک آئیں گے. ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں, مطلب ہماری نسل تک آ جائیں گے یا ہمارے بعد کی نسلیں؟ دیکھیں بات یہ ہے ہر آنے والا دن اگر آپ عمران خان کو دیکھیں اس کے چہرے پر بھی ایک لکیر چھوٹ جا رہا ہے, وہ دن رات کام کر رہا ہے, دن رات. تو اب ہم جو کر سکتے ہیں وہی کر سکتے ہیں نا. صرف ایک سنگل ہینڈڈ آدمی پوری حکومت چلا رہا ہے؟ نہیں, اس کے احکامات اور اس کے نظریات کی روشنی میں باقی سب لوگ چل رہے ہیں. جہاں اسے محسوس ہوتا ہے, اب جیسے پنجاب میں وزیر اعلیٰ نے ایک فیصلہ کیا, اس نے فوراً رد کر دیا, اس نے کہا واپس لیں فوراً. تو ایسا نہیں ہے کہ اس نے سب کو آزاد چھوڑا ہوا ہے. جہاں وہ دیکھتا ہے غلط فیصلہ ہوا ہے وہ فوراً اپنے کسی بھی وزیر کو کہہ دیتا ہے کہ نہیں بھی ایسا نہیں ہوگا. اور آپ نے دیکھا ہے کہ وزیر اطلاعات کو فوراً فارغ کیا, انہوں نے فوراً اسے استعفیٰ لیا. تو ایسا کچھ نہیں ہے, سب ٹھیک ہو رہا ہے. اور باقی کب تک ہوگا, دیکھیں بات تو یہ ہے کہ اس کا تو
किसी को भी पता नहीं होता कि ये कब तक होगा, इसकी लाइन तो कोई भी आपको नहीं दे सकता, लेकिन हो रहा है। जब हमें ये पता ना हो रहा है तो बस हमें इंतजार करना है। ये एहतजाज जो अब लोग कर रहे हैं, अब बेसब्रे हुए, ये आज से 10 साल पहले नहीं हो सकते थे, 5 साल पहले नहीं हो सकते थे। उस वक्त तो सब कुछ कबूल था। नहीं, लोग तो उस वक्त भी एहतजाज करते थे और लोग तो उस वक्त भी नहीं महंगाई पर इतनी ही चीखो पुकार करते थे, लेकिन उस वक्त महंगाई करने वाले जो थे वो सब्सिडीज, हमारी कौम इतनी बेहिस हो चुकी है कि वो एहतजाज भी नहीं करती, वो महंगाई को, हर चीज को कबूल कर लेती है। आप जितनी महंगाई कर लें, आपके सारे मॉल्स लोगों से भरे होते हैं। उसकी वजह शायद ये है कि तबकाती फर्क तेजी से बढ़ रहा है, अमीर अमीरतर और गरीब गरीबतर होता जा रहा है। तो महंगाई का फर्क कोई नहीं पड़ता, बाजार उसी तरह भरे होते हैं। कभी मैंने नहीं देखा कि महंगाई हो गई हो तो लोग जाने कम हो गया हो, या कुछ चीजें लोगों ने महंगी खरीदनी छोड़ दी। विंडो शॉपिंग ज्यादा हो रही है, मॉल्स तो चूंकि बनते हैं, खरीद भी रहे हैं, विंडो शॉपिंग ज्यादा होती है। तो पिछली हुकूमतों का अगर गिरेबान उन हुक्मरानों का पकड़ा जाता ना, तो ये एहतसाब जो अब इमरान खान के आने के बाद शुरू हुआ, ये बहुत पहले भी शुरू हो सकता था, लेकिन अवाम मुत्तहिद ही नहीं हुई। अवाम हमारी जो अवाम है ना, उसके अंदर वो गैरत उसके हालात की वजह से पैदा ही नहीं हुई। अब भी अवाम नहीं कर रही है, अब नहीं, वही तो मैं आपसे कह रही हूँ ना कि अगर अवाम चाहती ना तो ये एहतसाब बहुत पहले हो सकता था, तो अवाम ने नहीं किया। और मौजूदा हुकूमत जो है वो भी हुकूमत ही कर रही है एहतसाब, अब भी अवाम नहीं कर रही है। अवाम तो अब भी जो है सुबह शाम रोटी के निवाले गिनने के चक्कर में लगी। नहीं, अवाम को एक बहरहाल एक उम्मीद इमरान खान ने दी है, वो उस उम्मीद के सहारे जिंदा है, और यकीनन एक ना एक दिन ये इस उम्मीद को ताबीर मिलेगी। अगर आप जैसे लोग जो हैं, जो इतनी दूर से बैठकर जो है हुकूमत के लिए ये चीजें सोचते हैं, क्या हुकूमत आप जैसे लोगों पे नजर नहीं रखती है कि आप जैसे लोगों को अपने थिंक टैंक का हिस्सा बनाए, उन लोगों को हिस्सा बनाए जिनके कोई पॉलिटिकल मोटिव्स नहीं है, लेकिन मतलब मैं पर्सनली जानता हूं कि आप एक अच्छी थिंक टैंक का काम कर सकती हैं, आप में एक मुतब्बराना सलाहियत है, आप में एक विजन है, आपके पास एक अच्छा इल्म व दानिश और हिकमत व दानिश की वो सोच है, तो और आप एक सिपाही भी हैं, खामोश सिपाही हैं, बल्कि मैं तो खामोश भी इसलिए नहीं कहूंगा आपको कि आप तो बाबांगे दहल जो है वो पीटीआई की सिपाही है। तो क्या हुकूमती हलकों को ये नजर नहीं आता कि ऐसे लोग उनकी सफों में आए? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि दुनिया में 2 तरह के लोग होते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने नजरिए के लिए और मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए और दूसरों की इंसानियत के लिए जीते हैं, और वो इस चीज से कतई लाताल्लुक होते हैं कि उन्हें इसका कोई सिला भी चाहिए। और एक लोग वो होते हैं जो हुकूमती सतह पर या मुआशरे में शोहरत हासिल करने के लिए या कोई तमगा लेने के लिए या कोई और पोस्ट लेने के लिए कोशिशें करते हैं, लोगों से पीआर बनाते हैं। अब अगर किसी पार्टी के लिए कुछ कर भी रहे हैं तो उस पार्टी में घुस के बैठेंगे, उन्हें जाके बताएंगे देखो भी हम ये कर रहे हैं। लेकिन मैं उन लोगों में से नहीं हूं। मैं उन लोगों में से हूं जो खामोशी से एक कोने में बैठी, जिसने लोगों से भी नहीं मिलना, जिसने कोई पीआर भी नहीं बनानी, जो खामोशी से अपने हिस्से का काम कर रही है, जो समझती है कि एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से मेरा ये फर्ज है कि ये मैं इस मुल्क के लिए अगर कुछ बेहतर कर सकती हूँ, अगर मैं अपना कोई रोल अदा कर सकती हूँ तो वो मुझे करना है। तो हम जैसे लोग जो है ना, वो अपनी जिंदगी में तो हमेशा पस मंजर में रहते हैं, लेकिन मौत के बाद शायद ऐसे बहुत से लोग मैंने देखे जिन्हें मौत के बाद लोगों को पता चला कि ये तो बड़े बेलौस लोग थे, अपने लिए तो उन्होंने कुछ भी नहीं किया। लेकिन मैं एक मिसरा दोहराते हुए सिर्फ इतनी बात जरूर करूंगा कि चलिए मैंने मान लिया कि न 27 की तमन्ना न सिले की परवाह, लेकिन ये है कि वो लोग जिनके हाथ में इक़्तिदार है, जिनके हाथ में हुकूमतें हैं, जिनको अपने हमदर्द जो है वो नजर नहीं आ रहे, तो आप उनकी नजर तो आप पर आनी चाहिए। नहीं, उनकी भी नजर नहीं आ सकती। उनके गिर्द खुशामदियों का और मतलब प्रेस खुदगर्ज लोगों का इतना बड़ा टोला होता है जो कोई ना कोई ओहदा हासिल करने के लिए उनके गिर्द जमा होते कि उस भीड़ में से उन लोगों को नजर ही नहीं आ सकता कि हमारे कौन से वर्कर हैं जो इतना सेल्फलेसली काम कर रहे हैं। उनका कसूर नहीं है, ना तो हम उनके पास पहुंचे, ना उनकी नजर हम पर आ सकी, क्योंकि हजूम बहुत बड़ा है उनके इर्द गिर्द जो पहुंचने ही नहीं देता वहां तक। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी अच्छी बात की। इस बात को यहीं से आगे लेके चलते हैं, एक छोटे से ब्रेक पे चलते हैं नाजरीन। और किंदील ने बड़ी दिलचस्प बात की कि लोगों की जो हुक्मरान होते हैं उनके गिर्द एक खुशामदियों का इतना बड़ा टोला होता है, एक इतनी बड़ी भीड़ होती है कि मुखलिस लोगों तक उनकी नजर नहीं जाती। तो ब्रेक से जब वापस आते हैं तो फिर इस पर गुफ्तगू करते हैं।
वेलकम बैक नाजरीन, मैं इकबाल सहवानी और आप देख रहे हैं डायलॉग 360। तो कंदील जाफरी हमारी मेहमान हैं जो मुख्तलिफ फ़नी हवालों के साथ साथ एक सोशल साइंटिस्ट के तौर पर भी जानी पहचानी जाती हैं। और अब तक हम इनसे थिंक टैंक के हवाले से सवालात कर रहे थे, अब हम इनसे बात करते हैं एज ए सोशल साइंटिस्ट। तो आप मुझे ये बताइए कि ज़िंदगी के रवैयों को आप किस तरह से देखती हैं, और ये जो ज़िंदगी है इसके बारे में आपकी क्या फिलॉसफी है? हम किस तरह से ऐसे हालात, ऐसे सॉफ्ट इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं जो हमारी ज़िंदगी में, हमारे माशरे में, हमारी नई नस्ल में कोई एक इनकलाबी सोच ऐसी पैदा कर दे कि जिससे हमारी ज़िंदगी को आसान, और आजकल के जो ये मसाबकती दौर है, ये जो कॉम्पिटिटिव सिनेरियो है, इसमें किस तरह से कनात का उनसर शामिल हो सकता है? देखिए, आपने ये जो बात की है ना, इसके पीछे बहुत बड़ी फिलॉसफी है। कोई इंसान एक दिन में अच्छा या बुरा नहीं बनता, पहले तो मैं आपको ये बता दूं। राइट। इंसान की तरबियत, उसके जेनेटिक्स, उसका माहौल उसकी शख्सियत को बनाने में अहम किरदार अदा करता है। ठीक है। हमारा मुआशरा जो है, खासतौर पे मैं पूरी दुनिया की बात नहीं कर रही, मैं सिर्फ अपने मुआशरे की बात कर रही हूँ। हमारा मुआशरा एक तवील अरसे से एक अदम इस्तेहकाम का शिकार है, सियासी तौर पे भी, मुआशी तौर पे भी, समाजी तौर पर भी और माशरती तौर पर भी। जो कौमें मुआशी तौर पर कमज़ोर हो जाती हैं, वो उनके नज़रियात भी धीमे धीमे कमज़ोर होते होते मर जाते हैं। कहते हैं ना कि जब पेट भूखा हो तो कोई मजहब, कोई ईमान, कोई नज़रिया उस वक्त आपको नहीं नज़र आ रहा होता, उस वक्त आपको सिर्फ रोटी नज़र आ रही होती है। तो हमारे जो लोग हैं, वो उनकी जो एक अक्सरियत है वो रह रही है जो आपकी खते वो लकीर है ना, गुर्बत की जो उससे भी नीचे, पॉवर्टी लाइन से नीचे। अब उनके यहाँ पैदा होने वाले बच्चे जो हैं, ना तो उनकी तरबियत बेहतर माहौल में हुई, ना उनको बेहतर तालीम मिली, तो ना उनके नजरियात मजबूत हो सके। अब मजबूत नजरियात होंगे तो आप अपने मुल्क के लिए कोई बेहतरी ला सकते हो। अगर शुरू से बच्चे को ये बताया जाएगा भी बेटा किसी तरह से भी थोड़ा बहुत पढ़ लिख ले या कर ले, कोई ऐसा काम कर ले जिससे इस घर का खर्चा चल sके, और अगर कहीं से जायज नाजायज रिश्वत भी मिलती है तो ले ले, ताकि जिंदगी आसूदा हो जाए। तो ऐसा बच्चा आप क्या समझते हैं कि बड़ा होकर कितना अपने मुल्क से मोहब्बत करेगा या कितना नजरियाती होगा? तो हमारे मुल्क की इस वक्त जो अक्सरियत है वो नजरियाती लोगों की नहीं है। नजरियाती लोग आटे में नमक से भी कम है, जैसा कि मैंने आपसे पहले भी एक बार बताया था। अब जरूरत इस बात की है कि वो नजरियाती लोग अगर तो मिल जाते हैं तो वो एक ताकत बन जाते हैं और इस मुल्क में एक इनकलाब, एक समाजी इनकलाब ला सकते हैं और इस मुल्क में एक अवेयरनेस भी ला सकते हैं। उससे पहले हमें अपने मुल्क के, हमारी हुकूमत को, हमारे मुल्क के मुआशी हालात को बेहतर बनाना होगा। बेरोजगारी खत्म करनी होगी, तालीम का निज़ाम बेहतर करना होगा, सेहत का निज़ाम बेहतर करना होगा। जब ये बुनियादी सहूलतें आवाम को मुयस्सर हो जाएंगी और लोगों को इनसिक्योरिटी नहीं होगी कि अब हमें कोई मसला नहीं है, हमारे पास घर भी है और खाने को भी है, तो फिर लोग अपने वतन के लिए भी सोचेंगे, मुल्क के लिए भी सोचेंगे, और वो एक नजरिए के बारे में भी सोचेंगे कि वाकई हमें इस नजरिए पे खड़ा होना है। तो लोगों में जो एक अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास है, मैंने देखा है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है। अब हम जैसे लोग कितने हैं? अब मेरा जो बाप है वो एक इस माशरे का एक आइडियल इंसान है, एक आइडियल टीचर है। उन्होंने ना सिर्फ हमारी तरबियत की है बल्कि हजारों लोगों की तरबियत की। तो उन्होंने हमें एक आइडियल माशरे के लिए तैयार किया, हमारे अंदर वो कदरें पैदा की। तो आज हम जो कुछ है उसमें हमारा कमाल नहीं है, उस तरबियत का कमाल है जिन्होंने आज हमें बताया कि देखो सच के लिए खड़े होना है, नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठानी है, रिश्वत नहीं लेनी है, कभी किसी गलत बात पर नहीं झुकना है, किसी को धोखा नहीं देना है, किसी के साथ ज्यादती नहीं करनी है, और किसी गलत इंसान के साथ मिलना नहीं है, और अगर कोई बुराई कर रहा है उसे टोकना है, उसके खिलाफ आवाज। कितने लोग हैं जो यहाँ कर सकते हैं? ये हमारी तरबियत का हिस्सा था। हमारे जैसे कितने लोग हैं जिनको उनके वालिदैन ने ऐसी तरबियत दी? यकीनन बहुत कम लोग हैं। अब जब तक हर घर में ऐसी बच्चों को तरबियत नहीं दी जाएगी, तब तक हमारी कौम जो है उसमें इस तरह के अफराद नहीं पैदा हो सकते जो एक नजरिए पर खड़े हो सकें और जो नजरियाती हों और जो बड़े काम कर सकें, इंसानियत, अपनी जात से निकलकर इंसानियत के लिए कुछ कर सकें। तो ये हमें बुनियादी ज़रूरतें पहले तो हमारे अवाम की पूरी होनी चाहिए।
ان کی انسیکیورٹی ختم ہونی چاہیے، پھر ان کے اندر جو ان کی سوچ ہے اس کو آگے جانے کا موقع دیا جائے، پھر یہ ہوگا۔ یہ ابھی اس میں بہت عرصہ لگے گا، لیکن میں بہت دکھ میں رہتی ہوں۔ آپ یقین کریں کہ میں تو بلکہ بہت کم خوش ہوتی ہوں، میں ہر وقت یہ سوچتی رہتی ہوں کہ میرا معاشرہ ابھی بھی بہت دور ہے، اس خوشحالی سے دور ہے۔ میرے معاشرے کے لوگ جو ہیں وہ بہادر نہیں ہیں، وہ نظریاتی نہیں ہے، وہ آواز نہیں اٹھا سکتے، ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہو، ناانصافی ہو رہی ہو، وہ خاموشی سے برداشت کرتے رہتے ہیں، وہ احتجاج بھی نہیں کرتے۔ تو یہ سب کچھ دیکھ کر جو ہے نا میرا دل ہمیشہ جلتا رہتا ہے، میں آنسو بھی بہاتی ہوں، میں ڈپریشن میں بھی چلی جاتی ہوں، اور میں بہت سوچتی ہوں جو آگے ہی ہے اس نے مجھے بہت دکھ دیے ہیں، اور میرا دل چاہتا ہے کاش میرا ملک بھی ان ترقی یافتہ ملکوں کی طرح ہوتا۔ میں بڑے رشک سے ان ملکوں کو دیکھتی ہوں، ان لوگوں کو دیکھتی ہوں، کاش میرے ملک کے لوگ بھی ایسے ہوں، ان میں کوئی ایکسٹریمزم نہ ہو۔ جو بھی آپ نے کچھ دیر پہلے کہا تھا کہ ایک طالب علم نے اپنے ٹیچر کو قتل کر دیا، اس میں طالب علم کا قصور نہیں ہے، اس کی جس طرح برین واشنگ کی گئی اس نے وہی کچھ کیا۔ بچہ تو ایک کورے کاغذ کی طرح ہوتا ہے، اس کو جس طرح آپ جس میں ڈھال لیں وہ ویسے ڈھل جائے گا۔ تو ہمارے ہاں تو تعلیم ہی نہیں بچوں کو صحیح طرح دی جاتی، جو اس تعلیم کی کمی کی وجہ سے خاص قسم کا طبقہ جو ہے وہ آگے آ گیا، اور اس نے بچوں کی برین واشنگ کرنی شروع کر دی، اور وہ انتہا پسندی کی طرف چلے گئے، اور انہوں نے لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ تو ہمیں ایک ایسا نظام لانا ہوگا جو ایک انسان، سب سے پہلے آپ کو ایک اچھا انسان بنائے، ایک اچھا انسان بنائے، پھر ایک اچھا مسلمان بنائے۔ سب سے پہلے ایک اچھا انسان بننا ضروری ہے۔ ہم تو خواب ہی دیکھ سکتے ہیں نا، لگ رہے کہ جو خواب ہم نے دیکھے ہیں اب تو ان کی خوابوں کی ہمیں تعبیر بھی مل جائے تو شاید ہمارے ملک کا، میں تو ابھی سے خواب دیکھتی ہوں کہ ہمارا ملک دنیا کے بہت اچھے ملکوں میں اس کا شمار ہوگا، اور یہاں کے جو لوگ ہیں ان کی لوگ تعریف کیا کریں گے کہ ہمارے یہاں سے بھی بڑے اچھے اچھے سائنسدان بنے، ہمارے یہاں بھی ایک سائنسدان نے یہ دوائی ایجاد کی ہے، ہمارے یہاں بھی یہاں کے شاعروں نے بہت بڑا ادب تخلیق کیا ہے۔ میں تو ایسی باتیں سننا چاہتی ہوں کہ جب میں باہر جاؤں تو میں فخر سے کہہ سکوں کہ میں ایک پاکستانی ہوں۔ ناظرین، قندیل کی گفتگو آپ نے سنی، اور قندیل سے اب ہم ایک ایسے پہلو پر گفتگو کرتے ہیں کہ جو بہت کم لوگوں تک ابھی رسائی ہوئی ہے، کچھ لوگوں تک، دوستوں کی محفل تک تو ہوتی ہے۔ تو جانے سے پہلے ہم چاہیں گے کہ قندیل آپ آج کل جو ہے تھوڑا سا، یعنی میوزک ایک تھراپی ہے، اور جیسے انسانیت کی مختلف انداز سے خدمت ہو رہی ہے، تو میوزک بھی آپ کو بہت سارے ڈپریشن سے نکالتی ہے، بہت ساری آپ کی جو اندر کی بے قراری، انزائٹی ہوتی ہے اس سے آپ کو نکالتی ہے۔ اور سنا ہے کہ آپ آج کل جو ہے وہ میوزک کو ایز اے تھراپی یوز کرنے کے لیے جو ہے باقاعدہ سیکھ رہی ہیں۔ تو ایز اے سوشل سائنٹسٹ تو آپ کا ایک امیج ہے ہی، لیکن یہ ہے کہ آپ ہماری اس شو میں آئیں اور آپ سے فن کے حوالے سے بالکل ہی کوئی گفتگو نہ ہو، تو فن کا یہ جو بالکل ہی ڈیفرنٹ پہلو آپ کا ہے، اس پر آپ سے ہم ذرا سا کچھ پوچھنا چاہیں گے اور کچھ لائیو آپ سے کچھ سننا بھی چاہیں گے۔ بات یہ ہے کہ میوزک بہت بڑی تھراپی ہے، میڈیٹیشن ہے، اور میں اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے میوزک کی پریکٹس کرتی ہوں۔ نہ تو میں سیکھ رہی ہوں، اور نہ میرے پاس اتنا وقت ہے، اور نہ میں اپنے سماج میں باہر آ کر ایک گلوکارہ کی حیثیت سے آنا چاہتی ہوں، ایسی بھی کوئی خواہش نہیں ہے، کیونکہ ہمارے یہاں خاص طور پر ہمارے مذہب کو لے کر لوگوں نے اور ہمارے ملک میں میوزک کو کبھی بھی اس پاکیزگی کی نظر سے نہیں دیکھا گیا جس پاکیزگی کی نظر سے اسے دیکھا جانا چاہیے۔ تو آج بھی اس کو اتنا اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ یہ کہا جائے کہ یہ بڑا پاکیزہ ہے تو اچھے گھرانوں کی لڑکیوں کو بھی آ کر سنانا چاہیے۔ تو میرا جو امیج اس معاشرے میں اس میں شاید لوگ اس کو نہ اچھا سمجھیں کہ جی اچھا اس نے گانا بھی شروع کر دیا، ایسا نہیں ہے۔ میں صرف اپنی ذات کے لیے، چونکہ میں سمجھتی ہوں کہ میوزک میں ایک بہت بڑی طاقت ہے، میوزک آپ کو خدا تک بھی لے جاتا ہے، اور وہ سر انسان بنا دیتا ہے، جی سر رحمان ملا دیتا ہے۔ تو میری غزل ہے، اپنی غزل کے میں ایک دو اشعار بنا کر کوشش کرتی ہوں، مطلب بس دو شعر ہمیں سنا دیجیے پھر ہمارا وقت بھی ہے۔ آنکھ نم ہو تو کس بہانے سے، آنکھ نم ہو تو کس بہانے سے، بات بنتی نہیں بنانے سے، آنکھ نم ہو
नजर नहीं आता, कोई अपना नजर नहीं आता, क्या वफा उठ गई ज़माने से, क्या वफा उठ गई ज़माने से, आँख नम हो तो किस बहाने से, सारी दुनिया उदास लगती है, सारी दुनिया उदास लगती है, एक सनम तेरे रूठ जाने से। बहुत शुक्रिया तंजील, आपने बहुत अच्छा हमारे साथ आपका वक्त गुजरा और इंशाल्लाह आइंदा भी आपसे कोई एक नशिस्त रहेगी। और नाजरीन, जैसा कि आपने देखा तंजील को आज हमने एक नए रूप में देखा। ये ना कंपेयर थी, ना ये एक्ट्रेस थी, ना ये रेडियो टीवी की सदाकार थी, बल्कि ये एक थिंक टैंक और सोशल एक्टिविस्ट और एक सोशल साइंटिस्ट के तौर पर आज इनकी शख्सियत का एक नया पहलू सामने आया। और इस हवाले से जो इनकी सबसे अहम तरीन बात थी वो ये थी कि हमें आने वाली नस्लों के लिए कोई ऐसा काम करना चाहिए। ये पाकिस्तान को एक रोशन पाकिस्तान, एक मजबूत पाकिस्तान, एक खुशहाल पाकिस्तान देखना चाहती हैं और उसी के लिए एक खामोश सिपाही की हैसियत से काम कर रही हैं। आपका बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।